जाने जहां की जानिब से पेश खिदमत है मुसफ नॉवेल की किस्त नंबर 22। अगला सीन उसके मदरसे से शुरू होता है। उसने स्टाफ रूम के दरवाजे पे हल्की सी दस्तक दी, चंद लम्हे मुंतजिर सी खड़ी रही, फिर जवाब ना पाकर अंदर झांका। स्टाफ रूम खाली था। वो किताबें सीने से लगाए मुतजब्जब सी वापस पलट गई और इसी पल सामने से एक ग्रुप इंचार्ज आती दिखाई दी। अस्सलाम वालेकुम मैम, फरिश्ते किधर हैं? फरिश्ते बाजी हॉस्टल में लाइब्रेरी में होंगी, उनका कुछ काम था इसलिए वो आज नहीं आ सकी। अच्छा ठीक है। वो तेजी से सीढ़ियां फलांगने लगी। लाइब्रेरी का ग्लास डोर खुला था। उसने कदरे झिझकते हुए अंदर कदम रखा। किताबों के ऊंचे रैक्स और लाइब्रेरी का मखसूस खामोश माहौल। फरिश्ते बात सुने, उसने होले से पुकारा। खामोश लाइब्रेरी का तकद्दुस जख्मी हुआ तो वो गड़बड़ाकर चुप हो गई। इधर। लाइब्रेरियन किसी कोने से निकल कर आई और एक तरफ इशारा किया तो वो शर्मिंदा सी उधर लिपकी। चंद रैक से गुजरकर उसने दूसरी तरफ झांका। वो किताब उठाए खिड़की से बाहर देख रही थी। हल्के गुलाबी शलवार कमीज पे ग्रे दुपट्टा शानों के गिर्द लपेटे फरिश्ते की उसकी तरफ पुश्त थी। महमल को उसकी कमर पे गिरते सीधे भूरे बाल दिखाई दिए थे। वो जरा सी हैरान हुई थी। उसने हमेशा हिजाब में मलबूस फरिश्ते को देखा था। सर ढके बगैर तो वो कतन मुख्तलिफ लग रही थी। फरिश्ते, वो जैसे चौंक कर मुड़ी। उससे देखा तो मुस्कुरा दी। अरे माशाल्लाह, आज तो लोग लाइब्रेरी आए हुए हैं। मगर सिर्फ आपसे मिलने। हाँ बैठो। वो खिड़की से लगी कुर्सी पे आ बैठी जिसके सामने मेज थी। मेज की इस तरफ एक खाली कुर्सी थी। वो महमल ने संभालनी और किताबें मेज पे रख दी। मुझे हुमायूं ने कुछ बताया था, वो कहने लगी तो महमल खामोशी से उसे देखे गई। लंबे सीधे भूरे बाल जो उसने कानों के पीछे कर रखे थे, तमकती रंगत वाला चेहरा और कांच सी सुनहरी आंखें। उसके नक्श तो मुख्तलिफ थे मगर आंखें और बाल यूं थे जैसे वो अपना आईना देख रही हो। तो तुम्हारा रिश्ता उन्होंने अपने बेटे से तय कर दिया? हाँ। महमल ने हल्का सा इस बात में सर हिलाया। तो तुम इनकार कर दो ना। किसके लिए इनकार करूं फरिश्ते? उसके लिए जो बीच राह में छोड़ जाता है। वो कहना चाहती थी मगर कह न सकी। ये तो अभी उसने अपने दिल से भी न कहा था तो फरिश्ते से कैसे कहती? आप खुद ही बताएं, मैं कैसे इनकार करूं? क्या मैं सब्र के अजर न लूं? नहीं महमल, मजलूमियत और सब्र में फर्क होता है और वो फर्क एहतजाज करने का हक रखने का होता है। बजाय अपनी जिंदगी खराब करने के तुम एक बेहतर रास्ता चुन लो और साफ साफ इनकार कर दो। लेकिन मुझे उनके रिएक्शन से डर लगता है। उस पे तुम सब्र कर लेना। वो हल्की सी मुस्कुराई। रिश्तेदारों के साथ बहुत सब्र से गुजारा करना पड़ता है लड़की। आप करती हैं सब्र? क्या मतलब? आपके रिश्तेदार हैं फरिश्ते? आपके पेरेंट्स और हुमायूं के पेरेंट्स? उसने सवाल अधूरा छोड़ दिया। वो जानती थी कि फरिश्ते को अधूरे सवाल पढ़ने आते हैं। मेरी अम्मी की एक बहन थी, हुमायूं उनका बेटा था। उनकी डेथ के बाद अम्मी ने हुमायूं को गोद ले लिया था। ये बहुत पुरानी बात है। 1.5 साल पहले मेरी अम्मी की डेथ हो गई। फिर मैंने और हुमायूं ने फैसला किया कि घर में हुमायूं रहेगा और हॉस्टल में मैं रहूंगी। और आपके अब्बू? मैं मैट्रिक में थी जब उनकी भी डेथ हो गई थी। आपके अब्बू की कोई बहन तो होंगी ना? उसने अंधेरे में तीर चलाया। हाँ, एक बहन है। फरिश्ते खिड़की से बाहर देख रही थी। अच्छा, तो वो किधर रहती हैं? यहीं इसी शहर में रहती हैं वो आपसे मिलती हैं? नहीं, कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से वो लोग मुझसे नहीं मिलते। और आप मिलती हैं? मैं कोशिश तो करती हूँ कि हर ईद पे उनके घर हो आऊं,
لیکن وہ میرے اوپر دروازے بند کر دیتے ہیں۔ اور پھر وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھتے آگے کو ہوئی۔ بس پھر میں کیک اور پھول دے کر واپس آ جاتی ہوں، میری تو اتنی استطاعت ہے، آگے کیا کر سکتی ہوں میں؟ وہ سادگی سے مسکرائی۔ کیک اور پھول؟ عیدوں پہ بہت جگہوں سے مٹھائی اور کیک پھول وغیرہ تو آتے تھے، کیا وہ بھی بھیجتی تھی؟ اچھا، آپ کی پھپھو کے کتنے بچے ہیں؟ ایک ہی بیٹی ہے ان کی۔ اور اسے پتا تھا فرشتے جھوٹ نہیں بولتی، اس کا تجسس تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اچھا، کیا عمر ہوگی اس کی؟ مجھ سے تو چند سال چھوٹی ہی ہے۔ اور نام کیا ہے؟ یہ ضروری تو نہیں ہے محمل، فرشتے جیسے ذرا سی مضطرب ہوئی تھی۔ ارے ہو سکتا ہے نا کہ میں آپ کی فیملیز کو ملانے میں کچھ مدد کر سکوں؟ نہیں، فرشتے نے بغور اسے دیکھتے نفی میں سر ہلایا۔ تم میری پھپھو کی بیٹی کو نہیں جانتی۔ پھر بھی کیا ہم ٹاپک چینج کر سکتے ہیں؟ اس کی ازلی ٹھوس اور قطعی انداز پہ وہ گہری سانس لے کر رہ گئی۔ یہ کھڑکیاں بہت خوبصورت ہیں، وہ کہہ کر پرسوچ انداز میں کھڑکی کے باہر اترتی صبح کو دیکھنے لگی۔ رات کھانے کے بعد اس نے سب کے کمروں میں چلے جانے کا انتظار کیا، یہاں تک کہ لاؤنج میں ٹی وی کے آگے جم کر بیٹھی لڑکیاں بھی اٹھ اٹھ کر جانے لگیں اور لاؤنج خالی رہ گیا تو وہ دبے قدموں سے باہر نکلی۔ آج اسے آغا جان کو صاف انکار کرنا تھا۔ لاؤنج اندھیرے میں ڈوبا تھا، آغا جان کے بیڈ روم کے دروازے سے روشنی کی لکیر آ رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی دروازے تک آئی۔ قریب تھا کہ وہ دستک دے ڈالتی کہ اندر سے آتی آوازوں نے اس کا ہاتھ روک لیا۔ اس لڑکی سے کوئی بعید نہیں، آج پھر میرے آفس آ گئی تھی۔ آغا جان کی سوچ میں ڈوبی آواز آئی۔ کون؟ فرشتے؟ تائی کا حیران کن لہجہ۔ پھر وہی پرانی بات کرنے کہ محمل کی جائیداد میں اس کا بھی حصہ نکالے ہے نا؟ محمل کو لگا پوری چھت اس پہ آن گری ہے۔ ہاں، آج وہ آفس آئی تھی اور یہ بھی کہہ رہی تھی کہ اگر ہم نے وسیم سے محمل کا رشتہ کرنے کی کوشش کی نا تو… تایا جان کچھ کہہ رہے تھے اور چند دن پہلے کی پڑھی گئی ایک حدیث اس کے کان میں گونجی، جس کا فہم کچھ اس طرح تھا کہ اگر کوئی تمہارے گھر میں جھانکے اور تم پتھر مار کر اس کی آنکھ پھوڑ دو تو تم پہ کوئی گناہ نہیں۔ نہیں، وہ گھبرا کر اٹھی۔ اسے نہیں دیکھنا چاہیے، وہ غلط کر رہی ہے، وہ کسی کی پرائیویسی میں جھانک رہی ہے۔ اگلے ہی لمحے وہ کمرے کی طرف بھاگ گئی تھی۔ دروازے کی کنڈی لگا کر وہ پھولی سانس کو قابو کرتی بیڈ پہ گری اور دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ محمل کی جائیداد میں فرشتے کا حصہ؟ کو کہ اسے شک تھا کہ فرشتے کا اس سے تعلق ضرور ہے اور شاید بلکہ یقیناً وہ اس کے ان قطع کیے ہوئے ننھیالے رشتہ داروں میں سے ہے، لیکن پھر بھی تائی کے منہ سے اس کا نام سن کر اسے بہت بڑا جھٹکا لگا تھا۔ اس سے بھی بڑا جھٹکا فرشتے کا مطالبہ جان کر۔ کیا فرشتے نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ محمل کے حصے میں سے اسے بھی کچھ دیا جائے؟ مگر کیوں؟ فرشتے ایسا کیوں کرے گی؟ اس کی نگاہوں میں ایک سراپا لہرایا۔ سیاہ عبایا میں ملبوس، گرے اسکارف میں ملائم چہرے کو مقید کیے، سنہری آنکھیں جھکائے، دونوں ہاتھوں میں چھوٹا قرآن پکڑے، بال پوائنٹ سے صفحے پہ کچھ مارک کرتی فرشتے۔ وہ کون تھی؟ اس کا پورا نام کیا تھا؟ وہ ہمایوں سے زیادہ ملتی نہ تھی، لیکن محمل کے متعلق ہر خبر اس کے پاس ہوتی تھی۔ وہ کیوں اس کی خبر رکھتی تھی؟ وہ کیوں آغا جان سے ملتی تھی؟ بہت سی الجھنوں کے سرے وہ سلجھا نہ پا رہی تھی، لیکن ایک بات تھی، فرشتے کا عظمت بھرا وہ تصور جو اس نے ذہن میں بنا رکھا تھا گر کر پاش پاش ہو گیا تھا، پتہ نہیں کیوں، اور اسی کے ساتھ یہ سین ہوا ختم۔ محمل کے دماغ میں فرشتے کو لے کے بہت سی بدگمانیاں جنم لینے لگیں۔ اس کا ایک باوقار جو کردار اس کے ذہن میں بنا تھا وہ ختم ہونے لگا، صرف اور صرف اس ایک بات پہ کہ محمل کے حصے میں سے اسے بھی کچھ حصہ دیا جائے۔ اس نے ایسا کیوں کیا تھا؟ یہ سوچتے ہوئے محمل اس کے بارے میں بہت بدگمان ہونے لگی۔
तो कैसी लगी आज की ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि बाकी पार्ट्स भी जल्द से जल्द अपलोड हों तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट भी करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा। हमारी हौसला अफजाई करने का शुक्रिया।